बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दुआसारा कराची से अकेली लाहौर आई, ये था वो जुमला जिसे जस्टिफाई करने के लिए दुआसारा को बेपनाह कहानियां सुनानी पड़ी। ऐसी कहानियां जिसमें बहुत सारे किरदार थे। उस कहानी में कभी वैन की सीसीटीवी फुटेज थी, कभी रिक्शा था, कभी टैक्सी थी, कभी टैक्सी वाला था, कभी बहुत अच्छे अच्छे ऐसे लोग थे जो उसको मिलते हैं, जैसे कि टैक्सी वाला, जैसे कि वो लड़कियां जो उसको मोबाइल देती हैं। लेकिन इन तमाम हीलो बहानों के बावजूद सीनियर इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट बाबर सलीम ने साबित कर दिया कि दुआसारा के अगवा के वक्त जिंदा लाशन कंपनी कराची में मेहदी अली काज़मी के घर के इर्द गिर्द मौजूद थी। वहीं पर उन्होंने डेरा जमाया हुआ था। वो इस इंतजार में थी कि दुआसारा नीचे आए और उसको लेकर 9-2-11 हो जाए। बाबर सलीम इस वक्त मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि इन्होंने कहां कहां पर झूठ बोले और दुआसारा क्यों मुसलसल ये बात बोलती जा रही है कि मैं अकेली कराची से लाहौर आई हूं, जबकि मामला तो कुछ और है। अस्सलाम वालेकुम सर, उम्मीद करती हूं कि आप अच्छे होंगे। आपकी तहकीकात के मुताबिक 16 अप्रैल को दुआसारा के अगवा के वक्त कौन कौन मेहदी अली काज़मी के घर के करीब मौजूद था और वो दुआ को लेकर कहां पर गए? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मारिया, आपका बहुत शुक्रिया। मैं बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे मौका फराहम किया कि मैं आपके व्यूवर्स तक ये तमाम मामला पहुंचा सकूं। आपका सवाल बहुत अहम सवाल है। कौन मौजूद था दुआ के घर के आसपास और कौन लेकर गया, क्या तरीक़ा हो सकता है? देखिए, ये वो सवालात हैं जिसकी बुनियाद पर एफआईआर में जो है वो दफ़ात लगाई जाएंगी। यानी कि अगर कोई शख्स किसी कम उम्र लड़की को अपने साथ बहला फुसला कर वरगला कर ले जाता है तो ये क़वानीन के एतबार से जुर्म है। अगर लड़की नाबालिग है और उसे ले जाया जाता है, चाहे कि लड़की की मर्ज़ी उसमें शामिल हो, तो ये बहला फुसला कर ले जाने की ज़मरे में आता है और इस पर दफ़ात लगती हैं। अब तक दुआ ज़हरा की जानिब से और ज़हीर और उसकी फ़ैमिली की जानिब से जो स्टेटमेंट्स मैंने सुने मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया के जो यूट्यूब के चैनल्स हैं या फेसबुक के ऊपर मुख्तलिफ़ जगहों पर, तो वो ये कह रही हैं कि मैं अकेली घर से निकली और उसके बाद मैंने एक टैक्सी ली और मैं उस टैक्सी में बैठ के लाहौर चली गई, जहाँ 22,500 रुपये किराया जो है वो ज़हीर ने गालबन दिया। तो ये एक ऐसी कहानी थी जो मुझे समझ नहीं आ रही थी और इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो कराची में है वो भी बार बार इस कहानी को दोहरा रहे थे। जब हम उनसे ये सवाल कर रहे थे कि भाई तहकीकात आगे क्यों नहीं बढ़ रही, कोई नई दफ़ा क्यों नहीं शामिल की जा रही, क्या सूरत हाल है, तो हमेशा पुलिस की जानिब से जवाब ये दिया जाता था कि लड़की अपनी मर्ज़ी से गई है, कराची कोई उसे लेने नहीं आया। ज़हीर का हमने जो मोबाइल रिकॉर्ड है, वो जो CDR है, वो चेक किया है और उसकी जो लोकेशन है वो कराची की नहीं आ रही है। ये तमाम बातें जिस वक्त सरफेस हो रही थीं, उस वक्त हम ये महसूस कर रहे थे कि पुलिस की तफ्तीश कुछ बहुत मयारी नहीं है और ये बतौर एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट मैंने अपनी ज़िम्मेदारी समझी। अल्लाह जज़ाए खैर दे मेरी टीम को, उन लोगों को जिन्होंने इसमें मेरा साथ दिया, मेरी मदद की और फिर अल्टीमेटली हमने इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। अच्छा, अब इस इन्वेस्टिगेशन में दुआ के घर के आसपास कौन था या उसको लेने कौन आया, ये एक बड़ा मुख्तलिफ नौइयत की इन्वेस्टिगेशन थी, क्योंकि तकरीबन 3-3.5 हज़ार नंबर्स जो मुख्तलिफ एंड टू एंड टावर कनेक्टिविटी थी उसको चेक करना था। उसके बाद हमें ये देखना था कि जो लोकेशंस हैं उन नंबर्स की वो किस तरह मूव कर रही हैं, क्या कोई नंबर मुसलसल एक ही जगह पे स्टैटिक मोड पे नज़र आ रहा है, किसी एक ही शहर में पहुंचता है। और 17 अप्रैल को ये मैक्लोडगंज जो बहावल नगर का इलाका है चिश्तियाँ के नज़दीक, चिश्तियाँ जहाँ से दुआ को रिकवर किया गया, तो ये मुसलसल 2 दिन 48 आवर्स अप एंड डाउन ट्रैवलिंग थी और कनेक्टिविटी ना होने जितनी थी। यानी कि टोटल इसके ऊपर 2, 2, 4, 5, 6, 7 SMS और एक टेलीफोन कॉल है विदिन 48 आवर्स और सिम यूज़ नहीं हो रही थी और इंटरनेट जो है उसको इस्तेमाल किया जा रहा था, मोबाइल फ़ोन के ज़रिए इंटरनेट कनेक्टिविटी थी। तो ये नंबर बड़ा मशकूक था। फिर जब हमने इस नंबर की रजिस्ट्रेशन चेक की और फर्दर इसकी डिटेलिंग की तो हमें ये पता चला कि ये शब्बीर के नाम पे है। जब हमने उनके बाकी चीज़ों को चेक किया तो हमें पता चला शब्बीर तो ज़हीर के भाई हैं। तो फिर हम बड़े शोर हो गए थे इस चीज़ को लेकर कि जी ये शब्बीर का नंबर कराची में दुआ के घर से नज़दीक तरीन टावर जो कि 20-25 किलोमीटर पे शायद है, वहाँ से इसकी कनेक्टिविटी आना, तो इसका मतलब ये है कि इस सराउंडिंग में शब्बीर ख़ुद मौजूद थे या ज़हीर उनका नंबर लेकर आए थे या ज़हीर और शब्बीर दोनों यहाँ पर मौजूद थे और वो दुआ को लेकर गए हैं। तो इस इन्वेस्टिगेशन में ये चीज़ बहुत अहम है कि कौन शख्स है वो जो
دعا کو کراچی سے پنجاب پہنچایا ہے جس نے، اور وہ شخص جو ہے اس پوری واردات کا میں کہوں گا، کیونکہ مقدمہ درج ہے، اس پہ ایف آئی آر ہے، تو اس پوری واردات کا مرکزی کردار ہوگا۔ نکاح تو بہت بات کی بات، پھر اس کے بعد ہوگی بات جی کہ جی نکاح کیا ہے تو اس کو نولیفائی کیا جائے، پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ دعا کو کہاں رکھنا ہے۔ اگر وہ اپنے واقعی اگر نکاح جسٹیفائیڈ ہے تو پھر وہ وہیں رہیں گی، اگر نکاح جسٹیفائیڈ نہیں ہے، جرم ہے جو کہ یقینی طور پہ ہے، میڈیکل بورڈ نے اب کلیئر کر دیا، ان کی عمر کم ہے، تو اس کے بعد پھر دیگر معاملات ہوں گے کہ جی انہیں دارالامان میں رکھنا ہے یا ان کے والدین کے حوالے کرنا ہے۔ جو آپ کا سوال ہے کہ گھر کے آس پاس کون تھا، تو یہ شبیر کے بھائی، جو شبیر ہیں ظہیر کے بھائی، ان کے نام پر رجسٹرڈ ایک سم ہمارے سامنے آئی، اور یہ سم جو ہے اس کی ٹریولنگ جو ہے وہ بڑی فریکوینٹ تھی اور مشکوک ٹریولنگ ہم اس کو کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ایک بندہ جو ہے وہ لاہور میں ہوتا ہے، 14 اپریل کو اس پر پنجاب یونیورسٹی میں اس کی جو لوکیشن ہے وہ سامنے آ رہی ہوتی ہے، 16 اپریل کو وہ بندہ سرحد میں ہوتا ہے، یہ گھوٹکی کا علاقہ ہے، اور اس کے بعد پھر 16 اپریل کو ہی 11:48 پہ وہ کراچی میں موجود پایا جاتا ہے، پھر 16 اپریل کو وہ دوڑ اور رانی پور پہنچتا ہے، اور 17 اپریل کو یہ مکلوڈ گنج جو بہاول نگر کا علاقہ ہے چشتیاں کے نزدیک، چشتیاں جہاں سے دعا کو ریکور کیا گیا۔ تو یہ مسلسل 2 دن 48 آورز اپ اینڈ ڈاؤن ٹریولنگ تھی، اور کنیکٹیوٹی نہ ہونے جتنی تھی، یعنی کہ ٹوٹل اس کے اوپر 2 2 4 5 6 7 ایس ایم ایس اور ایک ٹیلی فون کال ہے ودن 48 آورز، اور سم یوز نہیں ہو رہی تھی، اور انٹرنیٹ جو ہے اس کو استعمال کیا جا رہا تھا، موبائل فون کے ذریعے انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی تھی، تو یہ نمبر بڑا مشکوک تھا۔ پھر جب ہم نے اس نمبر کی رجسٹریشن چیک کی اور فردر اس کی ڈیٹیلنگ کی، تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ یہ شبیر کے نام پہ ہے۔ جب ہم نے ان کے باقی چیزوں کو چیک کیا تو ہمیں پتہ چلا شبیر تو ظہیر کے بھائی ہیں، تو پھر ہم بڑے شور ہو گئے تھے اس چیز کو لے کر کہ جی یہ شبیر کا نمبر کراچی میں دعا کے گھر سے نزدیک ترین ٹاور جو کہ 20-25 کلومیٹر پہ شاید ہے، وہاں سے اس کی کنیکٹیوٹی آنا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سراؤنڈنگ میں شبیر خود موجود تھے، یا ظہیر ان کا نمبر لے کر آئے تھے، یا ظہیر اور شبیر دونوں یہاں پر موجود تھے اور وہ دعا کو لے کر گئے ہیں۔ تو اس انویسٹیگیشن میں یہ چیز بہت اہم ہے کہ کون شخص ہے وہ جو دعا کو کراچی سے پنجاب پہنچایا ہے جس نے۔ ہماری انویسٹیگیشن کے مطابق شبیر کے نام پر جو رجسٹرڈ سم ہے وہ موجود تھی دعا کے گھر کے آس پاس، اور یا شبیر کے بھائی ظہیر، یا دونوں بھائی خود، یا پھر ان دونوں بھائیوں نے کسی اور کو وہ سم پکڑا کے بھیجا ہے۔ اور آپ جو ہم نے اس میں پھر جو کنیکٹیوٹی کے ساتھ ہم نے ٹریول ان کی جو ہسٹری ہے وہ چیک کی، اور ٹریول ہسٹری میں جو ڈیوریشن ہے ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک سفر کرنے کی، ہم نے اس کو ٹیلی کیا، کیونکہ دیکھیں یہ بہت نازک انویسٹیگیشن تھی، ایک فیملی کے جذبات جڑے ہیں اس کے ساتھ، اس کو ٹیسٹ کیس سمجھا جا رہا ہے، کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کیس کی بنیاد پر کم عمر لڑکیوں کی شادیوں کے قوانین میں ترمیم کروائی جا سکے اور مضبوط کیا جا سکے ان قوانین کو۔ تو بڑا ذمہ داری کا کام تھا، اور بہت زیادہ ہم اس میں آپ کہیں کہ پھونک کے قدم رکھ رہے تھے، ذرا سی ہماری اونچ نیچ اور ہماری غلطی جو ہے وہ یکسر جو ہے اس تحقیقات کا جو رخ ہے وہ تبدیل کر سکتی تھی۔ تو پھر جب ہم نے یہ ایک شہر سے دوسرے شہر تک کی ان کی آنے جانے کی کنیکٹیوٹی کے اعتبار سے ٹائمنگز کو چیک کیا تو وہ بھی میچ کر رہے تھے۔ فار ایگزامپل میں آپ کو مثال کے طور پہ کہہ دیتا ہوں کہ رانی پور جب یہ پہنچے تو وہاں سے یہ پہنچے دوڑ میں ان کی کنیکٹیوٹی آئی ہے، 1.5 گھنٹے کا ٹوٹل ڈسٹنس بنتا ہے بائی روڈ، اور جب ہم نے ان کی کنیکٹیوٹی چیک کی تو وہ 2 گھنٹے بعد تھی۔ تو بہت کلیئر تھا کہ یہ سم جو ہے یہ کراچی لاہور سے آئی ہے، اس وقت پہ یہاں موجود تھی جب دعا لاپتہ ہوئی ہیں، کیونکہ 10:30 11 بجے کا ٹائم ہے دعا کے لاپتہ ہونے کا، اور 11:48 پہ اس کی کنیکٹیوٹی آئی ہے، تو یہ یقیناً ایگزٹ ٹائم بنتا ہے کراچی سے۔ یہ یا تو واپس جا رہے تھے ٹورڈز نیشنل ہائی وے، یا پھر یہ وہاں پہ موجود تھے اور دعا کو انہوں نے ساتھ لیا ہے اور پھر یہ گئے ہیں۔ تو یہ تمام پروسیس تھا انیشیل جو میں مختصر آپ کو بتا سکتا ہوں، کہ جس کی بنیاد پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ شبیر کا نمبر جو ہے وہ کراچی میں موجود تھا، اور کوئی نہ کوئی فیملی ممبر
या ज़हीर या शब्बीर खुद यहाँ पर मौजूद थे। बहुत शुक्रिया। बाबर सलीम साहब मेरे साथ मौजूद थे। मेरी अगली वीडियो का आपने इंतजार करना है, क्योंकि अगली वीडियो में बाबर सलीम इस नेटवर्क के हवाले से कुछ ऐसे हौलनाक इंकशाफात करने जा रहे हैं जिसे सुनकर डेफिनेटली आप परेशान हो जाएंगे और आपका दिल चाहेगा कि जो लोग मुसलसल झूठ बोल रहे हैं और इस केस को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं उन पर जो है लानत तो डाली जाए, लेकिन उनके लिए दुआ भी की जाए कि अल्लाह ताला उनको सच और हक पे चलने की तौफीक अता फरमाए और मेहदी अली काज़मी की बेटी को जल्द जो है वो वापस आने में भी आपकी दुआएं जो है मददगार साबित हों। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो पसंद आई है। कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से अपनी राय का इजहार करें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और पाकिस्तान एक खूबसूरत मुल्क है, उस खूबसूरत मुल्क के हवाले से मैंने एक चैनल बनाया है, उसको पिन कर दिया है, लिव लाइक मारिया, जल्दी से जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लें।